नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मिन आयातिहि अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनु इलैहा व जअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा। अल्लाह जल्ल शानहू ने मियाँ बीवी के इस रिश्ते को अपनी निशानी बनाया है और फरमाया कि ये जो मियाँ बीवी का रिश्ता बनाया है ये इसलिए बनाया है लितस्कुनु, ताकि ये एक दूसरे से सुकून हासिल करें। वजाल बैनकुम मवद्दतम व रहमा, और अल्लाह जल्ल शानहू फरमाते हैं मैंने इन मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत और रहमत रख दी, रहम रख दिया एक दूसरे के लिए। तो लिहाजा सुन्नत के मुताबिक अक्सर ये मसला पूछा जाता है कि सुन्नत के मुताबिक सुहाग रात क्या है, मियाँ बीवी का आपस में मिलने की तरतीब क्या है। तो लिहाजा शरीयत के दायरे में रहते हुए मैं इस बात को थोड़ा सा वाज़ह करूँगा आपके सामने। तो लिहाजा जब निकाह हो जाए, वो वक़्त आ जाए, वो रात आ जाए, फरमाया कि अल्लाह जल्ल शानहू ने कुछ चीज़ें तय फरमा दी। इंसान की मौत अल्लाह ने तय फरमा दी और इंसान का रिज़्क़ अल्लाह ने तय फरमा दिया, और जिस औरत से निकाह होना है, जो रात आपस में इन्होंने इकट्ठी गुजारनी है, अल्लाह ने उसको तय फरमा दिया है। अब जब रिश्ता हो गया, निकाह हो गया, और जिस तरह मर्द कहता है कबील तुहा, मैंने कबूल किया, अब इस कबूल करने में उसकी सारी की सारी ज़िम्मेदारियाँ आ गई। बीवी को छत देना, बीवी को सारी ज़रूरियात का ख्याल रखना, बीवी का दुख सुख के साथी बनना, ये सारा का सारा तय हो गया। अब बीवी जो है, बीवी के कमरे में जाना, अपने कमरे में जा रहा है, सबसे पहले जब दाखिल होते ही सलाम करना, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, सलाम कर लेना। सलाम करने के बाद फिर करीब जाके हाथ मिला के सलाम करना। फरमाया कि ये बातें हमें यानी हमारे जहन में होनी चाहिए कि जब बीवी का बंदा हाथ पकड़ता है तो अल्लाह सदक़े का सवाब अता फरमाता है। बीवी का इंसान प्यार लेता है तो सदक़े का सवाब मिलता है, गले लगाता है सदक़े का सवाब मिलता है। मतलब ये है कि जिस तरह शोहर अपनी बीवी से प्यार की एतबार से आगे बढ़ता रहता है तो सदक़े का सवाब मिलता है। ये अल्लाह पाक की तरफ से रहमत है, अल्लाह पाक की तरफ से ये इनाम है। ये अल्लाह पाक ने बड़ी मीठी सुन्नत बनाई है, ये अल्लाह पाक ने जन्नत के मज़ों में से एक मज़ा बनाया है। हाँ जी, दाखिल हो जाए, सलाम कर ले, सलाम करके करीब चला जाए, फिर हाथ मिला के सलाम करे, हाथ मिला के सलाम करके फिर तोहफ़ा दे। फरमाया कि तोहफ़ा देने से मोहब्बत बढ़ती है। हाँ, फरमाया कि तोहफ़ा देने से मोहब्बत बढ़ती है। और ये नहीं है कि ये उसी रात तोहफ़ा दे बीवी को, बल्कि मौका महल के एतबार से बताए बग़ैर बीवी को तोहफ़ा देता रहे। इससे जो है ना जी मोहब्बत बढ़ती, और बीवी भी अपने शोहर के लिए कोई ना कोई तोहफ़ा लाजमी देती रहे। इससे उस शोहर को भी मोहब्बत का एहसास होता है। एक यानी गोया कि तोहफ़ा देने से एक दूसरे से मोहब्बत का एहसास होता है, एक दूसरे से मोहब्बत का एहसास। फिर फरमाया कि जब करीब बैठ जाएं और तोहफ़ा दे दिया है तो बीवी का हक़ है कि भी वो जज़ाकल्लाह कहे। उसमें यूँ है कि बेहतरीन अमल ये, मेरी अपनी चाहत जो है ना जी अपनी बता रहा हूँ कि बेहतरीन ये है कि दोनों की वज़ू हो, और दोनों जो है ना जी अपनी ज़िंदगी की जो इब्तिदा है वो 2 रकत नमाज नफल से करें। अगर वज़ू नहीं है तो 3 दफ़ा तीसरा कलमा पढ़ना भी 2 नफलों के कायम मकाम है। ये याद रखें। हमारे ये एक बड़े उस्ताद हैं, हाँ जी, बहुत बड़े उस्ताद हैं हदीस के और फ़िक़्ह के, उन्होंने हमें ये बताई थी कि जब भी मस्जिद में दाखिल हों तो 2 रकत नमाज तहय्यतुल वज़ू लाजमी पढ़ लें। अगर ऐसा मौका है कि आप जो है मस्जिद में दाखिल हुए हैं और जो है नमाज करीब है, आपके पास नफलों का टाइम नहीं है, तो 3 दफ़ा जो है ना जी तीसरा कलमा पढ़ लें। 3 दफ़ा तीसरा कलमा 2 नफलों के कायम मकाम है, तो लिहाजा तीसरा कलमा पढ़ लें। और अगर कुरान में से कोई हिस्सा मियाँ बीवी को आपस में आता है तो लाजमी तौर पे वो हिस्सा यानी मतलब कुल हु अल्लाहु अहद की सूरत पढ़ लें, सूरह इखलास पढ़ लें, हाँ जी, सूरह फलक पढ़ लें, सूरह नास पढ़ लें, कोई भी कुरान का हिस्सा आता है मियाँ बीवी आपस में उसको पढ़ लें। उसके बाद हाथ उठा के दुआ करें, आपस में एक दूसरे के लिए दुआ मांगे
کہ اللہ زندگی کی ابتدا ہے، شیطان کے شیطانیت سے، حاسدین کے حسد سے، شریرین کی شرارت سے اے اللہ ہماری حفاظت فرما، اور اے اللہ ہمارے اندر ایسی محبتوں کو قائم فرما جیسی محبتیں بھی امی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان، اور ایسی محبتوں کو قائم فرما جیسی محبت حضرت علی کرم اللہ وجہہ اور بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے درمیان تھی، ایسی محبتوں کو اے اللہ وجود میں لے کر آ، اور اے اللہ ہمارے اس رشتے کو، اے اللہ ہماری اس رشتے کو اے اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امت کے میں اضافے کا ذریعہ بنا، ہاں جی، اے اللہ اولاد نرینہ نصیب فرما، ہاں جی۔ اب اولاد نرینہ ہے، اب دیکھیں بندہ میاں بیوی آپس میں ملتے ہیں اور صحبت کرتے ہیں، اور صحبت کرنے کا یہ ہے کہ اس کی دعا لازمی طور پہ پڑھ لیں، اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا، اس کو لازمی طور پہ پڑھ لیں، لازمی پڑھ لیں۔ اور پھر جب شوہر اپنی بیوی کے پاس بیٹھے اور یہ جو ماتھے کے بال ہیں یہاں، بیوی سے کہے، بلکہ ایک مجھے عجیب بات یاد آ گئی، ہمارے ایک دوست تھے، ان کی شادی ہو گئی اور وہ کہنے لگے کہ جب میں داخل ہوا کمرے میں داخل ہو کے میں نے سلام کیا، میری بیوی رونا شروع ہو گئی۔ میں ڈر گیا، یار پتہ نہیں کیا ہو گیا، میں بیوی جو ہے نا اپنی جان کے لالے بن گئی، پتہ نہیں کیا مسئلہ بن گیا، کیا ہو گیا، قریب گیا، تحفہ دیا، بہرحال بیگم چپ ہو گئی۔ جیسے ہی میں نے بیوی کے جو انسان ہے جی یہ بال پکڑے، بیوی نے اور زیادہ رونا شروع کر دیا، ہاں جی۔ تو ہم بھی جب بھی یہ بات جب سوچتے ہیں اور سنتے ہیں جو ہے نا جی، جب بات آپس میں تذکرہ ہوتا ہے تو بڑے ہنستے ہیں۔ تو لہٰذا آپ ایسے نہ کریے گا، اگر آپ کی شادی ابھی نہیں ہوئی ہے اور اگر آپ نے وہ جو سہاگ رات کی جو رات آپ کے لیے آنی ہے تو اپنی بیوی سے پہلے اجازت لینی ہے کہ بھی میں آپ کے یہ جو سر کے بال ہیں یہ پکڑ کر میں جو ہے نا کچھ پڑھنا چاہتا ہوں، ہاں، اللہم انی اسألک خیرہا و خیر ما جبلتہا لی وَأَعُوذُ بِكَ مِن شَرِّهَا وَشَرِّ مَا جَبِلْتَهَا لِي۔ تو اس کے علاوہ یہ جو دعا ہے، مسنون کتاب جو دعاؤں کی ہے، اس کے اندر جو ہے نا یہ دعا لکھی ہوئی ہے، وہاں سے بھی جو ہے نا آپ یاد کر سکتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ دعا بیوی کو کہہ کر کہ میں آپ کے ماتھے کے بال پکڑ کر پڑھنا چاہتا ہوں تو پھر پڑھے، اس ہمارے دوست کی طرح نہ کرے کہ جو ہے نا بغیر اجازت لیے پکڑ لے اور بیوی ویسے ڈر جائے، بھی بلاؤ جی اب پتہ نہیں ہے میرے جو ہے نا جی گردن اتارے گا یا کیا کرے گا، تو ایسا، تو لہٰذا اس طرح کر کے جو ہے نا جی اس کی ابتدا کرے۔ اور اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقنا کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ یہ پڑھ لیں گے، آپ صحبت کریں گے، اس سے جو اللہ پاک آپ کو اولاد دے گا، اولاد جب آپ کو اللہ پاک دے گا تو شیطان کی شیطانیت سے وہ اولاد محفوظ ہو جائے گی، ہاں، شیطان اس پہ کوئی اثر انداز نہیں ہو سکے گا، وہ پھر آپ کے لیے آسانی ہوگی۔ اور اللہ سے مانگ کے یہ معاملات بھی کروانے، تو سارے اس کا اہتمام کریں گے انشاءاللہ۔ تو لہٰذا یہ سنت کے مطابق تھوڑی تھوڑی باتیں تھیں اور جو ہم نے پڑھی ہوئی تھی اور تجربے سے کچھ سامنے آئی تھی وہ آپ کے سامنے رکھ دی۔ اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ان ساری باتوں پہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔